सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में बादलों का जारहाना अंदाज। शहर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश, कई इलाकों में यालाबारी भी हुई। सबसे ज्यादा बारिश लक्ष्मी चौक में 75 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। जेल रोड और गुलबर्ग में 31, जबकि एयरपोर्ट के अतराफ में 14 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। इंतजामिया के मुताबिक शहर भर में अब तक औसतन 27 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। मूसलाधार बारिश के बायस नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। कहीं पानी जमा तो कहीं ट्रैफिक जाम। लेस्को का भी बैठ गया तरसीली निजाम। इंतजामिया के बुलंद बांग दावे बारिश के पानी में बह गए। नशेबी इलाकों में पानी जमा होने से शहरी परेशान रहे। बारिश के साथ ही सड़कों पर ट्रैफिक का पहिया भी रुक गया। माल रोड, केनाल रोड और दीगर अहम सड़कों पर शहरी घंटों फंसे रहे। बारिश से लेस्को का तरसीली निजाम भी जवाब दे गया। 100 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप होने से कई इलाके अंधेरे में डूब रहे। कम आमदन वाले अफराद को रिहायशी फ्लैट देने की तकरीब। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। मरियम नवाज ने 720 अफराद में फ्लैट्स की चाबियां और अलाटमेंट लेटर तकसीम किए। तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आला का कहना था कि अपना घर एक बहुत बड़ी नेमत है। महंगाई के इस दौर में गरीब के लिए छत बनाना नामुमकिन हो चुका, इसलिए हुकूमत ये फ्लैट्स मुफ्त फराहम कर रही है। हर फ्लैट की तामीर पर 35 लाख रुपए लागत आई है और अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत अब तक 1 लाख घर मुकम्मल किए जा चुके हैं। आप सब अपना घर, अपनी छत, अपना मकान बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम 720 घर जो है 720 खानदानों को अल्हम्दुलिल्लाह देने जा रहे हैं। मैं इस हफ्ते आज़रबाईजान जा रही हूँ, बाकू, जहाँ पे इंशाअल्लाह ताला अपनी छत, अपना घर को दुनिया के सामने हम एक कामयाब मॉडल के तौर पे पेश करेंगे। जिन लोगों के पास जमीन नहीं मुफ्त फराहम करेंगे, वजीर आला मरियम नवाज का ऐलान। बोली 15 लाख मेहनत कशों को राशन कार्ड दिया है। गरीब और दरमियाने तबके को अपनी छत फराहम करना तरजीह है। सुथरा पंजाब मंसूबा दुनिया भर में बतौर मॉडल पेश किया जा रहा है। सुथरा पंजाब का दायरा कार पूरे सूबे तक फैलाया गया। इस हफ्ते आज़रबाईजान का दौरा करूंगी। गवर्नर हाउस में सिविल एजाज़ात देने की तकरीब। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने नामवर शख्सियात को एजाज़ात से नवाजा। इरफान खोसट, समीना पीरजादा को फ़न अदाकारी में बेहतरीन खिदमात पर सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया। फ़न मौसीकी में बेहतरीन खिदमात पर गुलकारा सायरा नसीम, हदीका कयानी और हुमेरा अरशद को सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया। सलीम हाशमी को फ़नुल लतीफ़ा में बेहतरीन खिदमात पर सितारा इम्तियाज़ अता किया गया। नसीरुल्लाह नासिर, रज़ाउल्लाह शाह, आरिफ नौशाही और यास्मीन हमीद को अदबी खिदमात पर सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया। मरहूम मसूद हसन शहाब को भी सितारा इम्तियाज़ अता किया गया। कराची की पिंकी का लाहौर में बैठकर पूरे मुल्क में मंशियात का नेटवर्क चलाती रही। हसास अदारे ने पिंकी को 10 रोज कबल ही लाहौर से गिरफ्तार कर दिया था। अनमोल उर्फ पिंकी को व्हाट्सएप ऑन होने पर लोकेटर की मदद से लाहौर से ट्रेस किया गया। चंद साल कबल पिंकी के भाई को पकड़ा गया, लेकिन पिंकी की CRO रिकॉर्ड में एंट्री ना की गई। कराची से गिरफ्तार मंशियात फरोश अनमोल और पिंकी के बारे में सनसनीखेज इंकशाफात सामने आ गए। DIG इन्वेस्टिगेशन ज़िशान रजा का कहना है, अगर तफ्तीशी अफसर की गफलत सामने आई तो उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लाहौर चैम्बर में नारकोटिक्स फ्री पंजाब के मौजू पर सेमिनार। सदर लाहौर चैम्बर फ़हीम रहमान सहगल कहते हैं, मंशियात एक फ़र्द नहीं बल्कि पूरे माशरे को तबाह कर देती हैं। मंशियात हमारे स्कूलों और कॉलेजों में सरायत करती जा रही हैं। हमें नौजवानों को मुस्बत सरगर्मी में मसरूफ़ करना होगा। सेक्रेटरी एक्साइज मसूद मुख्तार बोले, जिस तरह मंशियात की नई चीज़ें आ रही हैं,
اداروں کی رفتار اتنی نہیں تھی۔ منشیات کی روک تھام کے لیے ہیلپ لائن قائم کی گئی ہے۔ اطلاع دینے والے کا نام راز میں رکھا جائے گا۔ فیصلہ ساز اداروں کی سست روی، لاکھوں شہری جدید و واسع سروسز سے محروم۔ LDP کے تحت کام جاری، واسع کا دائرہ اختیار بڑھانے کا فیصلہ تاحال عمل درآمد کا منتظر۔ پلان کے مطابق نئے علاقوں کا تعین اور افسران کی تعیناتیاں نہ ہو سکیں۔ شاہدرہ، باٹا پور، جلو، گجومتا، پرانا کہنا، ٹھوکر نیاز بیگ کو واسع کی حدود میں شامل کرنا تھا۔ واسع انتظامیہ کا کہنا ہے انتظامی تبدیلیوں کے لیے کیس جلد گورننگ باڈی میں پیش کیا جائے گا۔ پاکستان میں عید الاضحیٰ 27 مئی کو ہونے کا قوی امکان۔ سپارکو نے ذی الحج کے چاند سے متعلق اہم پیش گوئی کر دی ہے۔ ترجمان کے مطابق ذی الحج کے نئے چاند کی پیدائش 17 مئی کی رات 1:01 پر متوقع ہے۔ غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر تقریباً 18 گھنٹے 30 منٹ ہوگی۔ اگر افق صاف رہا اور حد نگاہ بہتر ہوئی تو 17 مئی کی شام ذی الحج کا چاند نظر آنے کے امکانات ہیں۔ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس 17 مئی کو طلب۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا سید محمد عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ زونل اور ڈسٹرکٹ رویت ہلال کمیٹیوں کے اجلاس بھی اسی شام اپنے متعلقہ ہیڈ کوارٹرز میں منعقد ہوں گے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 297 مستقل و عارضی مویشی منڈیاں فعال۔ صرف لاہور میں شاہپور، کانجرا سمیت 6 مویشی منڈیاں فعال۔ سگیاں، سپورٹس کمپلیکس، واہگہ اور برکی روڈ پر جانوروں کی منڈیاں لگیں۔ LDA سٹی راولپنڈی میں بھی منڈیاں فعال۔ منڈیوں میں ٹینٹ، بیت الخلاء، لائٹنگ، صاف پانی کی فراہمی، سیکیورٹی کی ذمہ داری پیرا فورس اور پنجاب پولیس کو دے دی گئی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 114 مویشی منڈیوں کی نیلامی۔ شاہپور کانجرا منڈی کا کانٹریکٹ 62 کروڑ کم بولی پر نجی فرم کو دینے کا انکشاف۔ کانٹریکٹ میں فی جانور فیس 1700 روپے بامع سہولتیں میسر۔ منڈی کی ریزرو پرائس 1 ارب 75 کروڑ روپے رکھی گئی۔ گزشتہ سال 2 ارب 40 کروڑ روپے میں شاہپور کانجرا مویشی منڈی نیلام کی گئی تھی۔ چیف ایگزیکٹو پنجاب کیٹل کمپنی بلال ہاشم کا کہنا ہے پچھلے سال کانٹریکٹرز نے جان بوجھ کر مہنگی منڈیاں لیں اور بیپاری کو لوٹنا شروع کر دیا۔ کانٹریکٹرز کی اجارہ داری ختم کر دی۔ ڈیجیٹل پرچی کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ عید الاضحیٰ کا تجارتی سیزن، ریٹیل مارکیٹ سے پر اوقات کار کی پابندی سے تجارتی سرگرمیاں ماند پڑنے کا خدشہ۔ رات 8 بجے مارکیٹیں بند ہونے سے عید سیزن میں ریٹیل سیلز میں 35% تک کمی کا خدشہ۔ لاہور کی بڑی ریٹیل مارکیٹس میں خریداروں کا رش رات کے اوقات میں ہوتا ہے۔ ریٹیل مارکیٹس میں عید سیزن کے دوران 40 سے 60 ارب روپے تک کاروبار ہوتا ہے۔ گرمی کے باعث فیملیز خریداری رات کے اوقات میں کرتی ہیں۔ صدر انجمن تاجرہ نے کہا عید تک مارکیٹس رات 11 بجے تک کھولنے کی اجازت دینے کا مطالبہ۔ مجاہد مقصود بٹ بولے گرمی اور ٹریفک کے باعث شہری رات کو شاپنگ کو ترجیح دیتے ہیں۔ لبرٹی، انارکلی، اچھرا اور مالز میں عید شاپنگ کا رش وقت کی پابندیوں سے متاثر ہے۔ عید سے قبل کاروباری اوقات میں نرمی نہ دی گئی تو معاشی نقصان بڑھے گا۔ خواتین، بچوں کے کپڑوں، جوتوں اور کاسمیٹک سیکٹرز متاثر ہوں گے۔